गुड मॉर्निंग, सुबह बखैर, सलाम। इस प्रोग्राम जागो लाहौर के साथ मैं हूँ इस प्रोग्राम की मेजबान सिद्रा मुनीर। उम्मीद है कि आप सब लोग जहाँ कहीं भी होंगे बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। नाज़रीन, मौसम के मिजाज तो कुछ बेहतर हो गए हैं। गुज़िश्ता रोज़ की बारिश ने गर्मी को तो भगा दिया, लेकिन साथ ही साथ मसाइल का ढेर भी लगा दिया है। उधर चंद बूंदें बरसती हैं और इधर बिजली चली जाती है, जो लेस्को की जानिब से फनी खराबियाँ करार दी जाती हैं। गुज़िश्ता 2 रोज से शहर के बेशतर इलाकों में बिजली की तवील लोड शेडिंग का सिलसिला जारी है, जिससे मामूलात ज़िंदगी भी बुरी तरह से मुतासिर हो रहे हैं। दूसरी जानिब गली मोहल्लों समेत मेन शाहराहों पर पानी जमा होने से भी शहरी खासे परेशान रहे हैं। नाज़रीन, ये सब मसाइल तो अपनी जगह बरकरार हैं, लेकिन बारिश के मौसम में किसी भी खतरनाक हादसे से बचने के लिए हम सबको खास तौर पर एहतियात की ज़रूरत है। पहले भी मैं आपको याद दहानी करा चुकी हूँ, लेकिन आज एक बार फिर आपको बताना है कि करना आपने ये है कि बिजली की तनसीबात यानी बिजली के खंभों तारों से आपने बहुत दूर रहना है और उन्हें छूना बिल्कुल भी नहीं है। गीली और खस्ताहाल दीवारों से भी ज़रा दूर रहिए और इसी बारिश और आंधी के दौरान दरख्तों से भी दूर रहना है, क्योंकि बारिश बरसने के बाद कुछ दरख्तों की शाखें कमज़ोर हो जाती हैं और टूटने का खतरा भी बढ़ जाता है। इसलिए खुद एहतियात कीजिए और दूसरों को भी समझाइए। मौसम की सूरत हाल और आपके मसाइल पर प्रोग्राम में हम डिटेल बात करेंगे। आगे बढ़ते आपको बताते हैं जी, यंग आर्टिस्टों के 500 फनपारों की ऑनलाइन नुमाइश कर दी गई है। दुनिया भर में पाकिस्तानी फनपारों की धूम मच गई है। कोरोना के बायस अलहमरा में जारी किसी भी नुमाइश को पहली बार ऑनलाइन देखे जाने के एहतमाम ने फनकारों के लिए नए रास्ते खोल दिए हैं। सोहेल कैसर की रिपोर्ट देखते हैं। वो मुसन्निफ हैं जो अल्फाज रकम करते हैं, हम मुसव्विर हैं जो जज्बात कलम करते हैं। और जब जज्बात कलम करने वाले फनकार भी एक से बढ़कर एक हों तो तभी ऐसी नुमाइश देखने में आ सकती है जो इन दोनों अलहमरा हॉल में जारी है। नुमाइश में मुल्क भर से 425 आर्टिस्टों ने रंगों की मदद से अपने ख्यालात कैनवस पर मुंतकिल किए हैं। हमने डिसाइड किया कि इसको हम एक वर्चुअल टूर की फॉर्म में ले जाते हैं और इसकी एक पूरी डिजिटल प्रोजेक्शन करते हैं, और उसके बाद फिर फिजिकल डिस्प्ले भी है और साथ में वर्चुअल टूर क्रिएट हुआ और अब ये बड़ा सक्सेसफुली सिलसिला जारी है। और यंग आर्टिस्ट हैं, तकरीबन 300 फीमेल पार्टिसिपेंट्स फ्रॉम ऑल ओवर पाकिस्तान, और अब रिमेनिंग टोटल 500 काम डिस्प्ले पे लगा। सच्ची बात यह है कि नुमाइश देखकर दिल से बेख्तियार ये सदा बुलंद होती है, खुश रहो दोस्तों कि तुमने अपने काम से पूरा इंसाफ किया है। और ऑनलाइन नुमाइश के बायस ये सदा दीगर ममालिक से भी बुलंद हो रही है। हमने इस नुमाइश को ऑनलाइन जब इनिशिएट किया है तो उसका ना सिर्फ पाकिस्तान से बल्कि दुनिया भर से एक बहुत ही अच्छा रिस्पांस आया। उसकी एक वजह यह है कि जो नौजवानों का काम है वो आलमी मियार का है। बस यूं जान लीजिए जैसे ये फनपारे खुद आपसे बातें करते हुए महसूस होते हैं, जैसे जो चुपचाप रहती थी दीवार पर वो तस्वीर बातें बनाने लगी है। काम तो ये तमाम नौजवान आर्टिस्टों का है, लेकिन इसमें उन्होंने जिस फन और महारत का मुजाहरा किया है, खुदा लगती बात यह है कि उसे देखकर ऐसा अंदाज़ा हो रहा है कि जैसे इनमें से बहुत से आगे चलकर सादकैन और अब्दुर्रहमान चुगताई के नक्शे कदम पर चलने में कामयाब हो जाएंगे। कैमरामैन फैसल रहमान के साथ सोहेल कैसर, लाहौर न्यूज़। नाज़रीन, रिपोर्ट आपने देखी है। यकीनी तौर पर यह अलहमरा की जानिब से एक अच्छी काविश है कि फनकारों का दिल भी बड़ा हो जाएगा और इसके साथ साथ जो उनका काम है वो ऑनलाइन पूरी दुनिया में देखा जा सकेगा। बकरा ईद की तैयारियां शहर में की जा रही हैं, जल्द बकरा मंडियां भी लगा दी जाएंगी। कहां कहां लगेंगी, बात करते हैं ब्रेक के बाद। प्रोग्राम में एक बार फिर से आपको खुश आमदीद कहते हैं। नाज़रीन, बात करनी है अपने उस मौशी मसले के हवाले से जो कि दिन ब दिन हम देखते हैं कि बदतरीन सूरत हाल इख्तियार करता जा रहा है। चाइल्ड लेबर, वैसे तो पूरी दुनिया में इस पर पाबंदी है, लेकिन पाकिस्तान बदकिस्मती से अभी भी पहले उन 3 ममालिक में शामिल है जहां पर सबसे ज़्यादा चाइल्ड लेबर मौजूद है। पाकिस्तान का तीसरा नंबर है पूरी दुनिया में जहां पर सबसे ज़्यादा कम उम्र बच्चे मुख्तलिफ जगहों पर काम करते हैं, चाहे वो कोई होटल्स हो, वर्कशॉप्स हो या फिर घरेलू मुलाजमीन के तौर पर लोगों के घरों पे काम करते हों। गुज़िश्ता 1 से 1.5 हफ्ते में हमने मुसलसल 2 ऐसे वाक़यात देखे हैं जहां पर ना सिर्फ बच्चों को घर में रखा गया, कानून की खिलाफ वर्जी की गई, बल्कि उन पर बेईमाना तशद्दुद भी किया गया। पहला केस हम तकरीबन आज से 1.5 हफ्ता पहले सामने आया था, जिसमें एक बच्ची थी जी, सना नामी, 8 साल उसकी उम्र थी और जो मालिकैन थे उनकी जानिब से उसको मुलाजमत पे रखा गया था। सारा दिन वो घर पे काम करती थी, लेकिन उस पर इल्ज़ाम ये आयद किया गया कि वो घर में बच्चों का दूध चुरा कर पी लेती थी, जिसकी वजह से उसे कई रोज़ तक खाना नहीं दिया गया और कई रोज़ तक उसको
जला कर जो है वो उसको अजियत दी जाती रही। दूसरी जानिब अभी 2 रोज पहले एक और वाकया सामने आया जिसमें महक एक सिर्फ 4 साल की बच्ची जो कि अभी मुनासिब तरीके से चीज़ों को समझ नहीं सकती, बात नहीं कर सकती, लेकिन उसके साथ भी फुप्पो की जानिब से इंतहाई बेईमाना तशद्दुद किया गया और उसको भी मारा पीटा गया। चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो की जानिब से कार्रवाइयाँ की गई, इन दोनों बच्चियों को बाजियाब तो करा लिया गया, लेकिन क्वेश्चन मार्क एक बहुत बड़ा है कि बाजियाब तो करा लिया जाता है, लेकिन उसके बाद इन बच्चों का होगा क्या? हमारे फलाही इदारे क्या इतने मजबूत हैं कि इन बच्चों को अपने पास रख ले, या फिर हमारे फलाही इदारों में इतनी जगह मौजूद है कि हम मुल्क से चाइल्ड लेबर का खात्मा कर लें, उनको तालीम की सहूलियात दें, उनको बुनियादी सहूलियात दें, ताकि दोबारा उन वालिदैन को, बच्चों को इस तरह के घरों में ना भेजना पड़े जहां पर उनको मारपीट का निशाना बनाया जाता है। कवानीन भी मौजूद है, उनके हवाले से मैं ज़रूर बताना चाहूँगी कि हमारा जो माइनर एक्ट है 1923 का वो भी मौजूद है, एम्प्लॉयमेंट ऑफ चिल्ड्रन एक्ट मौजूद है 1991 का, एम्प्लॉयमेंट ऑफ चिल्ड्रन रूल्स मौजूद है 1995 के। ये वो तमाम कवानीन हैं जिनके तहत ना सिर्फ जुर्माने होते हैं बल्कि साल की सजाएं भी मालिकों को दी जा सकती हैं अगर ये बच्चे रिपोर्ट हो जाते हैं। ये तो 2-3 वो केसेस थे जो रिपोर्ट हो गए, हज़ारों ऐसे केसेस मौजूद हैं जो कि रिपोर्ट नहीं होते और बच्चे मुसलसल वहीं पर उन्हीं घरों में काम करते रहते हैं, और सिर्फ इसलिए कि वालिदैन गरीब है, माशी बोझ नहीं उठा सकते, ये बच्चे उनके कमाने का सहारा बन जाते हैं, और जो मालिक हैं वो सिर्फ 1-2 साल की पेशगी तनख्वाह अदा कर जाते हैं, और उसके बाद जो बच्चे हैं वो उनके ज़र खरीद गुलाम बन जाते हैं, उनके पास कहीं जाने का ऑप्शन मौजूद नहीं होता। बच्चों की ज़हनी नफ्सियात किस तरह से मुतासिर हो रही है, माशरे का ये जो नासूर है इसको कैसे ख़त्म किया जा सकता है, इस पर बात करेंगे। जी मेरे साथ मौजूद हैं हिलाल लियाकत साहिबा है, माहिर नफ्सियात हैं, आप प्रोग्राम में आपको खुश आमदीद कहते हैं। अशफा कामरान समाजी कारकुन हमारे साथ मौजूद हैं, आपको भी अशफा प्रोग्राम में खुश आमदीद कहते हैं। हिरा, बच्चों की नफ्सियात क्या सिखा रहे हैं हम बच्चों को? देखिए ये बहुत इम्पॉर्टेंट टॉपिक है, और अगर आप देखें कि एब्यूज़, चाहे वो फिज़िकल एब्यूज़ है चाहे वो सेक्सुअल एब्यूज़ है, ये एक वो फिनोमेना है जो कि बच्चे की पूरी ज़िंदगी पे, ये नहीं है कि चाइल्डहुड गुजर गया तो बच्चा भूल गया, उसकी पूरी ज़िंदगी पे इसके इतने डीप रूटेड इम्पैक्ट होता है इसका, जिसको समझना बहुत ज़रूरी है, और इसके लिए जो इंटरवेंशंस हैं वो करने की बहुत ज़रूरत है। सबसे पहले तो बच्चे का कॉन्फिडेंस और पर्सनालिटी इस बुरी तरह से शैटर होती है इफ़ इट्स चाइल्ड अब्यूज़ एंड इफ़ इट्स फिज़िकल अब्यूज़। अब जिस तरह से पहले आपने सारा एक्सप्लेन किया, वो सारे बच्चे जो कि घर में काम कर रहे हैं और फिज़िकल अब्यूज़ का शिकार हैं, हु नोज़ कि वो सेक्शुअल अब्यूज़ का भी शिकार हों। एक जो 4 साल का बच्चा है उसके पास तो वर्ड्स ही नहीं होते इस बात को एक्सप्लेन करने के लिए कि इफ़ द चाइल्ड इज़ बीइंग मोलेस्टेड और इफ़ द चाइल्ड इज़ बीइंग सेक्शुअली अब्यूज़, क्योंकि हम अभी तक वहीं पे खड़े हैं कि हम इसको टैबू कंसिडर करते हैं कि बच्चे को एजुकेट करना, एक सेक्स एजुकेशन एज अप्रोप्रिएट प्रोवाइड करना अभी तक टैबू है। बट आई थिंक दिस इज़ द हाई टाइम कि हम इस टैबू से निकल के इस चीज़ की इम्पोर्टेंस को रियलाइज़ करते हुए इस लेवल पे जाएं कि हर बच्चे को एज अप्रोप्रिएट सेक्स एजुकेशन प्रोवाइड की जाए, सो दैट द चाइल्ड वुड नो व्हाट्स राइट एंड व्हाट्स रॉन्ग, जो हो रहा है वो सही है या गलत है। बिल्कुल अशफा, एक हमारी सोसाइटी का एक बहुत बड़ा मसला, ये बच्चों को कैसे हम कह सकते हैं कि ये पाकिस्तान का रोशन मुस्तकबिल है, ये कौन सा मुस्तकबिल है? थैंक यू। लेकिन फिर वही बात है, भी आपने अपने इंट्रो में भी कहा कि कानून बने हुए, कवानीन बने हुए, इम्प्लीमेंटेशन नहीं रही। तो मेरा ये ज़ाती ख्याल है कि ये बेसिकली फेलियर ऑफ द गवर्नमेंट है। आप कानून बना रहे हैं, किसके लिए बना रहे हैं? हमारे लिए, लोगों के लिए, आवाम के लिए। लेकिन मुझे जहाँ तक इन्फॉर्मेशन है, मैं आपके साथ ऑनेस्टली कहूँगी आपके इस प्लेटफॉर्म पे, कि जब मैंने कुछ महीनों पहले भी कुछ ये केस आया था तो मैंने आपके साथ एक शो पे मैं आई थी, उसके बाद जाके मैंने ये चीज़ बहुत से लोगों को पूछी, बताई, तो मुझे ये अंदाज़ा हुआ कि लोगों को इस कानून का पता ही नहीं है। अगर ये कानून बन गया है और आपने लोगों को बताया ही नहीं है, तो उसमें फिर लोगों का कसूर नहीं, ये गवर्नमेंट लेवल पे कसूर है। और बेसिकली इसके इतने सख्त कवानीन सिर्फ उन लोगों के लिए नहीं होने चाहिए जिसने बच्चा रखा है, ये कवानीन उन लोगों के लिए होने चाहिए जो अवामी नुमाइंदे हैं, कि उनके इलाके से ये बच्चा क्यों यहाँ तक पहुँचा, कि वहाँ गुर्बत क्यों है। क्योंकि देखिए ये लोग अपने इलेक्शन के टाइम में जितना पैसा उस इलाके में उनसे वोट लेने में खर्च करते, अगर यही पैसा वो उनकी फलाह में और उनकी माशी जिंदगी को इम्प्रूव करने में करें, तो मेरे ख्याल है ये बच्चे यहाँ तक पहुँचेंगे। जो आपने कानून की बात की है ना, ये पंजाब गवर्नमेंट की जानिब से 2019 में कानून खसूसी तौर पर उन बच्चों के लिए बनाया गया है जो कि मुख्तलिफ घरों में काम करते हैं, जिसको चाइल्ड डोमेस्टिक लेबर एक्ट का नाम दिया गया है, जिसके तहत जो है वो सजाएं भी हो सकती हैं, जुर्माने भी हो सकते हैं, लेकिन वो कानून भी कागजात में दफन है, किसी को नहीं पता। उनका
بچے کو کیا فائدہ ہے. دیکھیں اور اس سے زیادہ آپ یہ بھی دیکھیں کہ جو پیرنٹس ہیں اب ان کی بھی شاید مجبوریاں ہیں کہ وہ ان میں بچوں کو جو ہے وہ فار فائنانس جسٹ ٹو جنریٹ فائنانس یوز کر رہے ہیں. لیکن وہ بچہ جو کہ جس کو ایک پیار والا ایک ایٹماسفیئر چاہیے تھا, ایک گرومنگ, ایک براٹ اپ کے لیے جو ایٹماسفیئر چاہیے تھا, وہ اس سے نکل کے اس کا بچپنا تو کدھر گیا, اس کا بچپنا تو ختم ہو گیا. تو دس از اٹ سیلف این ایموشنل ابیوز فرام دا فیملی جو اس کے اپنے پیرنٹس کر رہے ہیں, جسے ہم ایموشنل یا سائیکولوجیکل ابیوز کرتے ہیں. بچے کا جو ایک ایج ہے جس میں اس کو اس میں اس کو پیار چاہیے تھا, اس میں اس کو اٹینشن چاہیے تھی, تو دس از نیگلیکٹ فرام دا پیرنٹس. اچھا ہیرا, مجھے یہ بتائیے کہ یہ جو بچے تشدد دیکھ رہے ہیں, مار پیٹ دیکھ رہے ہیں, اپنے گھر میں بھی اماں ابا کی مار کھاتے ہیں کہ کام پہ جاؤ, کام پہ جاتے ہیں تو ان کی مار کھاتے ہیں کہ کام کرو. تو یہ جب بڑے ہو رہے ہیں تو ان کے ذہنوں پہ کیا نقش ہو رہا ہے؟ کیا کبھی یہ ان کے دل میں ہمدردی ہوگی, یا پھر ان کے دل میں تو یہی ہوگا مجھے چھیننا ہے, چھپٹنا ہے, مجھے چوری کرنی ہے, ہر چیز کرنی ہے, مجھے بس چیز چاہیے؟ دیکھیں بچوں کو جو سکھایا جائے گا, بچوں کو جو ایٹماسفیئر ملے گا, وہ اسی چیز کو لرن کریں گے. بچہ دیکھ کے سیکھتا ہے. اب یہاں پہ اب بینگ اے سائیکالوجسٹ اور جس طرح سے لوگ آتے بھی ہیں, ہیلپ کے لیے بھی آتے ہیں, ایک بہت بڑا لاٹ وہ ہے کہ جو کہ وکٹمز ہوتے ہیں وہ پرپیٹریٹر بن جاتے ہیں, جن کے ساتھ وہ ظلم ہوا وہ ایونچولی وہ کرنا شروع کر دیتے ہیں. بٹ وی ہیو فیو ایگزامپلز ایز ویل, ایسی بھی ہیں جو کہ جن کے ساتھ ہوا وہ جن کے ساتھ ہو رہے ہیں ان کے لیے پروٹیکٹرز بن جاتے ہیں. لیکن اس کا ریشو کم ہے. ایک بچہ جس نے بچپن سے گھر میں مار پیٹ دیکھی ہے نا, اس کے لیے وہ چیز نارملائز ہو جاتی ہے. ایک بچہ جس نے کبھی نہیں دیکھی, اگر وہ دیکھے گا وہ کہے گا یہ کیا ہو رہا ہے. لیکن ایک بچہ جس نے ماں باپ کو بھی دیکھا ہے لڑتے مارتے, سارا کچھ ہوتے, گالی گلوچ ہوتے دیکھا ہے, اس کے لیے وہ چیز بڑی نارمل ہے. اور بڑے ہو کے وہ سیم بیہیویئر کرنا اس کے لیے کوسچنیبل ہے ہی نہیں, کیونکہ دس از سم تھنگ وچ ہی ہیز لرنڈ. یہ جو والدین ہیں جو اپنے بچوں کو کام پہ ڈال دیتے ہیں, وہ کہتے ہیں جی ہم کہاں جائیں, ہمیں روزگار نہیں مل رہا, ہم لوگوں کے پاس کمانے کے طریقے نہیں ہیں, بجائے اس کے کہ ہمارے بچے بھیک مانگیں, سڑکوں پہ موجود ہوں, وہ کسی جرائم میں ملوث ہو جائیں, تو اس سے اچھا ہے کہ ہم ان کو کام پہ لگا دیں. بالکل, جیسے ابھی آپ سے میں نے پہلے بھی کہا کہ یہ حکومت کو ایسے والدین جو بچے اپنے دے رہے ہیں ان کے خلاف ایکچولی قانون سازی ہم نے کی ہے ان لوگوں کے لیے جو بچے رکھ رہے ہیں. ہم اگر یہ قانون پاس کر دیں کہ وہ جو بچہ دے رہا ہے اس کے اوپر ایک سختی ہوگی, اور اس کو دیکھیں وہ جیسے ابھی انہوں نے کہا کہ وہ ایک مجبوری کے تحت, معاشی مجبوری کے تحت دے رہا, تو اگر ہم اس کی معاشی مجبوری کو حکومتی سطح پہ اس کو اگر ہم فلفل کر دیں گے تو آئی ایم ویری مچ شیور کہ کوئی بھی والدین اپنے بچے کو یہاں تک ہے اتنی کیپیسٹی گورنمنٹ اداروں میں, یا بالکل ہے جی, بہت ہے, این جی اوز کے پاس بھی ہے اور گورنمنٹ کے پاس بہت اچھی ہے, لیکن اس کو یہاں تک پہنچانے کے لیے نہیں, اس کے لیے نا میں آپ سے ایک بات کہوں گی اس پلیٹ فارم پہ, اس قانون پہ سختی کی جائے, ٹھیک ہے, اس کے اوپر ایک سختی ہے, سختی دونوں طرف سے کی جائے, جو بچہ دے رہا ہے, جو بچہ رکھ رہا ہے. اس سے بڑھ کے اگر آپ سختی ایک عوامی نمائندے اور پولیس یا اس ادارے حکومتی اداروں پہ کر دیں, وہ لا انفورسمنٹ ایجنسیز ہیں, میں آپ کو 100% ایشورٹی دیتی ہوں, جب آپ حکومتی اداروں پہ اور لا انفورسمنٹ اداروں پہ قانون ہے نا وہ سب کے اوپر لاگو ہے نا, ٹھیک ہے. جیسے اب کائٹ فلائنگ ہے, اگر وہ کائٹ فلائنگ کی آپ صرف والدین کو پکڑ کے اندر کریں گے, نہیں, آپ لا انفورسمنٹ ایجنسیز سب کے خلاف تو آپ یقین کریں وہ وہاں تک بچوں تک وہ آنے ہی نہیں دیں گے, کیونکہ وہ ایریاز ہیں جہاں پہ انہوں نے ان لوگوں کو روکنا. ہیرا, مجھے یہ بتائیے کہ بچوں کی تو ہم نفسیات پہ بات کر لیتے ہیں کہ یہ جو مالک بچوں کو مارتے ہیں, حالانکہ ان کے اپنے گھر میں ان کے چھوٹے چھوٹے بچے موجود ہیں جنہیں وہ پھولوں کی طرح رکھ رہے ہیں, لیکن جو ملازم بچہ ہے وہ بھی 4, 5, 6 سال کا ہے, اس کے ساتھ آپ اتنا گرا ہوا سلوک کرتے ہو, ان کی کیا سائیکی ہے, یہ ایسا کیوں کرتے ہیں؟ دیکھیں جس طرح کی جو ایگزامپلز آپ نے دیں جو کہ بہت بدترین تشدد ہے, وہ ان کو اگر آپ کہیں کہ دے آر سائیکولوجیکلی سین تو دیٹ وہ غلط ہوگا. ایک بندہ جو بالکل جو سین ہے, جو سائیکولوجیکلی اسٹیبل ہے, وہ 4 سال کے بچے کے ساتھ اتنا ظلم نہیں کر سکتا. اگر آپ ہیں, میں ہوں, ہم بیٹھے ہیں, ہم وہ ویڈیو دیکھنا اور وہ جو پکچرز ہیں وہ دیکھنا ہی بڑا مشکل, بندہ کہتے ہیں نہیں یار نہ دیکھو. تو جو اس لیول کا تشدد ہے وہ ایک سائیکولوجیکلی سین انسان نہیں کر سکتی, ٹھیک ہے. جو جہاں تک بات ہے غصہ کرنا, بہت زیادہ ڈانٹنا, یہ نارمل لوگ جو کہ ادروائز دے آر سائیکولوجیکلی فائن, وہ لوگ بھی کر رہے ہیں. وہ ڈفرینس ہے نا, اپنا بچہ اپنا ہے, دوسرے کا بچہ اپنا نہیں ہے.
ٹھیک ہے. سیکنڈلی اس لیول کی ہم میں سینسٹیوٹی نہیں ہے ان چیزوں کو اس بات کو انڈرسٹینڈ کرنے کے لیے کہ جو ہم کر رہے ہیں اس کی کیا ریپرکشنز ہیں. بہت زیادہ ہم خود غرض بھی ہو چکے ہیں اور خود غرض سے میرا خیال ہے زیادہ بے حس ہو چکے ہیں. بے حس از دا اپروپریٹ ورڈ فار دس. بے حسی ہے یہ اور کیا. ہاں اشبا آپ نے کہا کہ گورنمنٹ اداروں میں کیپیسٹی ہے. مجھے اب یہ بتائیے کہ کیسے کیپیسٹی ہے. کبھی آپ نے دیکھا کہ کسی گورنمنٹ کی ترجیحات میں یہ شامل رہا ہو کہ ہم نے چائلڈ لیبر کا خاتمہ کرنا ہے؟ ترجیحات صرف بتانے میں نہیں کرنے میں. اور پھر دوسرا یہ کہ ہمارے پاس کتنے سوشل ویلفیئر کے ادارے ہیں. ہمارا جو چائلڈ پروٹیکشن بیورو ہے وہاں پر 300 بچوں کی جگہ ہے. وہ 300 بھکاری بچوں کو اٹھا کے وہاں پر ڈالیں جو بچوں کو لاوارث چھوڑ دیتے ہیں, کہیں پھینک جاتے ہیں, ان کو وہاں پہ ڈالیں, یا پھر بچوں کو جو اس طرح کے ورک شاپس پہ چائلڈ لیبر ہے ان کو اٹھا کے وہاں پہ ڈالیں. کیا کریں؟ ادارے بھی تو نہیں ہیں ہمارے پاس. نہیں دیکھیں, میں خود 18 سال سے ان بچوں کے لیے کام کر رہی ہوں. میں نے بہت سے بچوں کو امپلائمنٹ کیا ہے. اس کا مطلب یہ کہ جو ہم لوگ NPOs یا NGOs ہیں وہ گورنمنٹ کے ساتھ کام کر رہے ہیں. دیکھیں حکومتیں ہم ان کے وی آر ایکچولی دے آر سپورٹیو. اب ہم یہ چاہتے ہیں کہ گورنمنٹ جو ہے وہ سب کام کر رہے ہیں. NGO کا مطلب یہ ہوتا ہے نان گورنمنٹل آرگنائزیشن, کہ وہ گورنمنٹ کے ساتھ مل کے کام کرتی ہے. لیکن گورنمنٹ کو جو میں نے آپ سے کہا کہ وہ قانون سازی آپ نے کی ہے, یہ آپ کا کام ہے, لیکن اس قانون پہ سازی کو پہ عمل درآمد کرنا یہ گورنمنٹ کا کام ہے. جب آپ کے پاس ادارے نہیں ہیں, جگہ نہیں ہے. ادارے بہت اچھے ہیں جی. میں آپ کو ایک اس کی چھوٹی سی ایگزامپل دیتی ہوں. آپ کے پاس ایک پولیس آتی ہے. میں نے خود ایک بچے کو ایک عورت سے پولیس میں تھانے میں کروایا. جب میں نے اس کو تھانے میں کروایا اور میں نے انہیں بتایا کہ یہ پرابلم ہوا, 2 گھنٹے کے بعد وہ عورت وہاں سے بچہ لے کے چلی گئی. میں نے جب اس سے پوچھا, مجھے انہوں نے بتایا کہ جی بچہ تو چلا گیا یہاں سے, وہ جو بھی کیس تھا. جب میں آئی تھانے میں, دیکھیں میں آل دا وے میں نے اس کے سارے ایکسپینس کیے, وہاں تک لے کر گئی میں. اب میں اس کو اس ادارے تک لے کر جا رہی ہوں. یہ ہمارا کام ہے. ادارے نے کچھ ہاتھ اوپر نیچے کر کے ان کو چھوڑ دیا. وہ وہاں سے نکلی, اگلے گھر میں چلی گئی. تو میرا مقصد یہاں سے یہ ہے کہ ہم تو اپنا کر رہے ہیں, لیکن حکومتی سطح پہ. دوسری بات کہ سب سے بڑی بات ہے کہ آئین کا آرٹیکل 8 سے 28 تک وہ آپ کے فنڈامنٹل رائٹ ہے. آپ نے یہ جو گورنر صاحب نے ایک بہت عجیب سی بات کی ہے, مطلب بالکل قرآن پاک کا ترجمہ BA کے ساتھ پڑھنا, یہ والدین کا کام ہے, یہ یونیورسٹی کا کام نہیں ہے. یونیورسٹی کا کام ہے, اسٹیٹ کا کام ہے آپ کو اپنے لوگوں کو آئین سے روشناس کرانا. اگر مجھے اپنے حقوق کا پتہ ہوگا آرٹیکل 8 سے 28 تک, تو مجھے بتائیں, میں بہت پڑھی لکھی ہوں, میں کبھی بھی وہ بچہ نہیں رکھوں گی, کیونکہ مجھے جب فنڈامنٹل رائٹ اپنے پتہ ہوں گے نا تو میں آپ کے رائٹس کا بھی کو بھی سیکیور کروں گی. ایک دوسری بات, ابھی آپ نے ایک سوال کیا تھا کہ بچے جو یہ لوگ گھروں میں کیوں رکھتے ہیں اور مارتے کیوں. اچھا میں آپ کو تھوڑا سا ایکسپیرینس بتاؤں, یہ تھوڑی سی سائیکالوجی ہے. پرابلم یہ ہے کہ جو ہمارے آپ کو جو بچے لے کر آ رہے ہیں نا, ان کے ساتھ آپ کو بیٹھنا ہوگا. جو لوگ گھروں میں رکھ رہے ہیں اس کا ایک پرابلم, وہ بچے بیچارے اپنے جن گھروں سے آ رہے ہیں نا, ان کے گھروں میں وہ فیسلٹیز نہیں. ٹھیک ہے, پرابلم یہ نہیں ہے کہ میں اور آپ یا ہم اپنے گھر میں رکھ کے بچے کو مار رہے ہیں. بچوں کی سائیکالوجی خراب ہو رہی ہے, کیونکہ وہ جب میرے بچے کے ساتھ آپ کا بچہ بیٹھ رہا ہے, وہ اپنی طرف سے وہ بچہ ہے, وہ سب کچھ کرنا چاہتا ہے. اور میں آپ کو ایک بات محسوس کر رہے ہیں, وہ اپنے آپ کو یہ نہیں, اس بیچارے بچے کو یہ نہیں پتا کہ میرا باپ ایک مزدور اور ایک میری, وہ یہ سمجھ رہا ہے کہ میں آپ کے گھر آیا ہوں تو میں بھی اس گھر میں وہی کچھ اسی طرح رہوں گا جس طرح آپ کے بچے رہ رہے. تو میرا یہ ذاتی خیال ہے کہ یہ سوچ میری ہونی چاہیے ایز اے ماں, کہ جو چیز میں اپنے بچے کے لیے پسند نہیں کری وہ میں کسی اور کے بچے کے لیے پسند نہ کروں. تو یہاں تک پہنچانے کے لیے میرا صرف ایک سوال ہے کہ میں خود ایک NGO رن کرتی ہوں 18 سال سے, اور میرا کام لوگوں نے دیکھا. میں نے وہ سب کچھ انیشلی اپنے بیٹے کے لیے شروع کیا, لیکن جو کچھ اپنے بچے کے لیے پسند کیا میں نے اس کو وہاں تک, ہر شخص کے لیے وہاں تک گئی. وہ صرف تبھی ممکن ہے اگر مجھے اپنے آئین میں اپنے فنڈامنٹل رائٹس کا. تو میں آپ کے پلیٹ فارم پہ صرف یہ کہوں گی کہ آپ اپنے شوز میں, میڈیا اتنا بڑا وہ ہے, آپ لوگوں کو آئین کے 8 سے 28 شق تک بتائیں. اور جب دیکھیں تعلیم دی جائے گی, ہم کوئی دنیا سے الگ مخلوق تو نہیں ہے, ان میں بھی تو انہیں سکھایا جائے. آپ تعلیمی نظام کی بات کریں کہ وہاں پر جو ہے وہ کوئی ایسا ہونا چاہیے کہ لوگوں کو اپنے آئین کا پتہ ہو, 8ویں سے لے کر 2nd ایئر تک ان کے حقوق کو بتائیں. جب ان کو حقوق پتہ چلے گا دیکھیں تو وہ کبھی بھی بڑے ہو کے یہ سب کچھ نہیں کرتے. بالکل ٹھیک ہو گیا. لیکن کوشچن پھر وہی ہے کہ جو بچے کبھی اسکول ہی نہیں جاتے, جن کے پیرنٹس کبھی اسکول نہیں گئے اور نسل در نسل وہ ایسے ہی کام کر رہے ہیں, ان کا کیا بنے؟ اب دیکھیں یہاں پہ جس طرح سے انہوں نے بہت اچھا ایکسپلین کیا ہے کہ گورنمنٹ کی رسپانسبلٹی آتی ہے. اب اس میں دیکھیں ایک چیز
دیر از این NGO جس میں آئی ہیو بین افیلیٹڈ. اب وہ انہوں نے ایک اسکول، ایک سلمس ہے وہاں پہ انہوں نے ایک بہت بڑا اسکول بنایا ہوا ہے. وہاں پہ بچے آ رہے ہیں اور وہ دوپہر کا کھانا بھی وہاں سے کھا کے جا رہے ہیں. ٹھیک ہے. اب ہمارے گورنمنٹ اسکولس کدھر ہیں؟ اور جو ہیں وہ بھی اکثر نیوز چل رہی ہوتی ہیں کہیں پہ پیسے بندی ہوئی ہیں. تو اگر ہم نے ایجوکیٹ کرنا ہے اپنی ینگ جنریشن کو، تو اگر ہم گورنمنٹ اسکولس کا سسٹم تھوڑا بہتر کر دیں، اور پھر کیونکہ ایٹ ٹائمس پیرنٹس آتے ہیں تو وہ کہتے ہیں، جو پیرنٹس ہوتے ہیں جو بچوں کو بھیج رہے ہیں. ہم مزید بھی بات کرتے ہیں. ابھی ہمارے ساتھ موجود ہیں جی سارہ احمد صاحبہ ہیں، چیئرپرسن ہیں آپ چائلڈ پروٹیکشن اینڈ ویلفیئر بیورو پنجاب کی. سارہ صاحبہ پروگرام میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. آپ نے 2 کارروائیاں کرتے ہوئے بچیوں کو بازیاب تو کرا لیا ہے. اب تازہ ترین کیا صورتحال ہے؟ کیا وہ بیورو میں موجود ہیں آپ کے پاس؟ جی، دونوں بچے جو ہیں ان کو ہم نے بازیاب کرایا ہے. ہمارے پاس محفوظ بیورو میں موجود ہے جہاں پہ ہم ان کا خیال رکھ رہے ہیں، اور FIR ہے دونوں پہ وہ رجسٹر ہو گئی ہے، اور باقی کیس کا فالو اپ کیا جائے گا جس طرح ہم ہر کیس میں کرتے ہیں. ٹھیک ہے. سارہ صاحبہ یہ بتائیے گا کہ کیس میں اب کیا ہوگا؟ اس کیس کا مستقبل وہی تو نہیں ہوگا جو ہم پچھلے کئی ہزاروں کیسز کا ہم نے دیکھا کہ بچے دوبارہ سے گھروں میں چلے جائیں گے، ایک نہیں تو کسی دوسرے گھر میں کام کرتے دکھائی دیں گے. ہم دیکھیں، یہ جو ہے وہ ابھی تو ہمارے پاس بیورو میں موجود ہے، لیکن ہم کسی کو زبردستی نہیں اپنے دائرے میں رکھتے. ہم جو ہے وہ ان کے والدین کی جو ہے مرضی کے ساتھ ہی رکھ سکتے ہیں دائرے میں. یہ ایک بہت بڑا سوشل ایشو ہے جو ایسے نہیں مطلب ٹھیک ہو سکتا کہ صرف ان کو جو ہے یہ ایک فیملی پہ یہ FIR کروا دی جنہوں نے مارا ہے دونوں پہ. بات یہ ہے کہ اتنے سارے ہزاروں بچے ہمارے ملک میں کام کر رہے ہیں چائلڈ ڈومیسٹک لیبررز، اور یہ بیسکلی اس کا کوئی سروے ابھی تک نہیں کمپلیٹ ہوا جس سے پتہ چلے کہ کتنے بچے کون سے گھروں میں موجود ہیں جس پہ کوئی ایکشن لیا جا سکے. کیونکہ پنجاب ڈومیسٹک ورکرز ایکٹ ہے، اس کے مطابق 15 سال سے کم بچوں کو رکھنا اپنے گھر میں امپلائمنٹ پہ ایک جرم ہے بہت بڑا، لیکن اس کو ابھی امپلیمنٹ نہیں کیا جا رہا. بٹ اگر اس کا پراپر سروے کا ریزلٹ آ جائے تو پھر جو اس پہ ایکشن لیا جا سکتا ہے. سارہ صاحبہ یہ بتائیے گا کہ کون سا ادارہ یہ سروے کر رہا ہے کہ بچے کتنے ہیں جو مختلف گھروں میں کام کر رہے ہیں یا ورک شاپس پہ کام کر رہے ہیں، چائلڈ لیبر کی خلاف ورزی ہو رہی ہے؟ اور دوسرا یہ بتائیے کہ اس مسئلے کا حل کیا ہے، کیونکہ یہ ہمارے معاشرے میں ایک ناسور کی طرح پھیلتا جا رہا ہے. جی، بیسکلی لیبر ڈپارٹمنٹ جو ہے وہ ایک سروے کر رہا ہے، صرف بچوں پہ نہیں، وہ تمام جو ڈومیسٹک ورکرز ہیں ان پہ کر رہا ہے سروے. میری لاسٹ لیبر منسٹر سے بات کی تھی، انہوں نے مجھے یہ بتایا تھا. اس کے بعد آپ پوچھیے کہ اس کا حل کیا ہے. اس کا حل یہ دیکھیے، جیسے ابھی ہم نے ایکشن لیا، ایک کو سزا ہوئی، اسی طرح یہ اکاؤنٹیبلٹی جب لوگوں کو نظر آئے گی کہ ایکشن لیا جا رہا ہے، یہ جرم ہے، اور لوگوں کو قانون کی آگاہی ہوگی، کو پتہ چلے گا، تو پھر یہ رک سکتا ہے. ٹھیک، لیکن سارہ صاحبہ لوگوں کو قانون کی آگاہی کیسے ہوگی؟ کوشچن میرا یہ ہے. ہمارے جو فلاحی ادارے ہیں، آپ کا بیورو بڑا اچھا کام کر رہا ہے، لیکن اس میں 300 بچوں کی کیپیسٹی ہے. 300 بچے تو آپ بھکاری کسی ایک کارنر سے شہر کے اٹھا لیں، بیورو تو بھر جائے گا. باقیوں کا کیا بنے گا؟ دیکھیے، آگاہی کس طرح ہوتی ہے؟ آگاہی مہم چلا کے ہم آلریڈی چلا رہے ہیں. آپ کے میڈیا کے تھرو آگاہی ہوتی ہے. آپ سب سے زیادہ تو میڈیا لوگوں کو قانون کے بارے میں بتا سکتے ہیں. جیسا میں نے آپ کو یہ ڈومیسٹک ورکرز ایکٹ کا بتایا، تاکہ جو شہری ہیں وہ بچوں کو نہیں رکھیں امپلائمنٹ پہ. تو میڈیا آگاہی لائے، ہم لوگ مل کے آگاہی مہم چلائیں، تو پھر اس کا حل جو ہے وہ اس طرح ہی نکل سکتا ہے، اور تو کوئی طریقہ نہیں ہے. بالکل سارہ صاحبہ، ہم تو ساتھ ہیں اور کوشش کر رہے ہیں کہ ہم اپنا کردار نبھائیں، اور اس جو سوسائٹی کا ایک بہت بڑا مسئلہ ہے اس کو کسی صورت حل کرایا جا سکے. بہت شکریہ سارہ صاحبہ پروگرام میں شامل ہونے کے لیے. اشبا کامران آپ کا بھی شکریہ، ہلال لیاقت آپ کا بھی شکریہ. بچوں کی یقینی طور پر نفسیاتی طور پر ذہن تباہ ہو رہے ہیں، آگے جا کر جو ہے وہ زندگی میں کس طرح سے اچھے انسان بن سکتے ہیں جب بچپن سے وہ لوگ تشدد کا شکار ہو رہے ہیں. دوسرا یہ کہ گورنمنٹ اداروں پر ایک بہت بڑا کوسچن مارک ہے. ابھی تک ہمارے جو لیبر ڈپارٹمنٹ ہے اس کے پاس ایسا کوئی بھی سروے موجود نہیں ہے، جو کہ آبادی بڑھتی جا رہی ہے، یہ بچے دن بدن جو ہے وہ ورک شاپس پر ان کی تعداد بڑھتی جا رہی ہے، لیکن ابھی تک تعداد موجود نہیں ہے. دوسرا وہی مدینہ کی ریاست بنانا ہے پاکستان کو، تبھی بن سکتی ہے جب فلاحی ادارے اتنے مضبوط ہوں گے کہ خدا نخواستہ کوئی بھی بچہ، کوئی بھی بڑا نوجوان، اس کو کوئی بھی مسئلہ ہوتا ہے تو اسے پتہ ہو کہ 2 قدم دوری پر کوئی ایسا فلاحی ادارہ موجود ہے جہاں پر اس کے حقوق کو سنب نہیں کیا جائے گا، بلکہ اس کو عزت و احترام کے ساتھ رکھا بھی جائے گا. آپ بھی کردار نبھائیے، ہم بھی اپنا کردار نبھائیں گے اس معاشرے میں سے اس غلطی کو دور کرنے کے لیے. یہاں پر وقت ایک شارٹ بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے.
प्रोग्राम में एक बार फिर से आपको खुश आमदीद कहते हैं। नाज़रीन, कुछ बात करेंगे ईद उल अज़हा की आमद है। हर साल हम लोग देखते हैं कि जैसे ईद उल अज़हा की आमद होती है तो जो बच्चे हैं वो बड़ों को घर में सांस नहीं लेने देते कि फौरी तौर पर घर में कुर्बानी का जानवर आ जाना चाहिए, उसकी खूब खिदमत भी की जाती है और फिर बड़ों की जानिब से ये कोशिश होती है कि अच्छा देखभाल कर, क्योंकि महंगाई बहुत ज़्यादा है, जानवर भी खूबसूरत मिल जाए और कीमत भी कम हो। लेकिन इस बार वबाई सूरत हाल है। ज़िला इंतज़ामिया के लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज है कि बकरा मंडियाँ, मवेशी मंडियाँ कायम भी करनी है, SOPs पर अमल दरामद भी कराना है और उसके साथ साथ शहरियों को कोरोना वायरस से भी बचाना है, क्योंकि हम लोग देख रहे हैं कि मुसलसल केसेस में कमी वाक़ई हो रही है। लेकिन माहिरीन की जानिब से यह खदशा भी जाहिर किया गया है कि अगर बकरा ईद पर हमने एहतियात ना बरती और मेल जोल को ना कम किया, अफरादी फासला कायम ना रखा, तो वबा की दूसरी पीक भी आ सकती है और एकदम से पूरे पाकिस्तान में मुश्किल सूरत हाल पैदा हो सकती है। ज़िला इंतज़ामिया की जानिब से मवेशी मंडियाँ लगाने के लिए क्या SOPs तैयार किए गए हैं, कितनी मंडियाँ लगेंगी, कहाँ पर लगेंगी, जानवरों को किस तरह से रखा जाएगा, जो लोग बकरा मंडी जाने वाले होंगे उनको SOPs पर अमल दरामद करने के लिए कायल किस तरह से किया जाएगा, इन तमाम मामलात पर बात करेंगे। मेरे साथ मौजूद है जी सैयद अली अब्बास बुखारी साहब हैं, चीफ कॉर्पोरेशन ऑफिसर हैं। आप प्रोग्राम में सर आपको खुश आमदीद कहते हैं। इमरान मलिक हमारे साथ मौजूद हैं, नुमाइंदा लाहौर न्यूज़ है। इमरान, आपको भी खुश आमदीद कहते हैं। अली अब्बास साहब, हमें सबसे पहले बताइए कि यकीनी तौर पर चैलेंज तो बहुत बड़ा है, फैसला हो गया कि कितनी मंडियाँ लगेंगी और कहाँ कहाँ लगेंगी? जी हाँ, बिल्कुल। पहले तो आपके चैनल का शुक्रिया कि इतने अहम मौजू पे आपने मुझे बुलाया। हमारे लाहौर में अभी जो डिसाइड गवर्नमेंट ने किया है 12 मकामात पे लगेंगी, इससे पहले 6 जगहों पे लगती थी, क्योंकि आप सब जानते हैं कि कोविड इस वक्त फैला हुआ है। ये अच्छी बात है, उस पर कंट्रोल आ रहा है, लेकिन हमने अपने शहरियों को बचाना भी है और उनको हिफाजत भी देनी है इस वबा से। इसलिए अभी गवर्नमेंट ने फैसला किया कि पहले से डबल तादाद कर दी जाए, तो 6 की बजाय 12 की हैं लाहौरियों की सहूलियात के लिए। प्लस हमारा शहर है, हम भी यहाँ के रहने वाले हैं, तो हमने ये डिसाइड इसी वजह से किया कि 12 पॉइंट्स हैं और ये सारे पॉइंट्स लाहौर के चारों कोनों में हैं, ताकि किसी को पहुँचने में प्रॉब्लम ना हो। ठीक है अब्बास साहब, हमें ये भी बताइए कि ये मंडी आपने बताया कि 6 पॉइंट्स तो पहले हर साल ही लगते हैं, 6 मजीद लगाए जा रहे हैं, तो शहर के अंदर कोई मंडी नहीं लगेगी जैसा हम पहले भी देखते हैं? नहीं, ये अभी शहर की हदूद से जरा बाहर है। लाहौर एक मेट्रोपॉलिटन सिटी है और पूरा शहर जो है अब ये रूरल जो है ये अर्बन हो चुका हुआ है, लेकिन फिर भी हमने कोशिश की है, जैसे लखो डायर का इलाका है, बड़ा खुला एरिया है, फिर इसी तरह LDA सिटी है, 1000 कनाल पे मुश्तमिल वो है, फिर फेज़ 9 डिफेंस प्रिजन है, इसी तरह हल्लोकी का एरिया है, इसी तरह के तमाम वो एरिया सेलेक्ट किए हैं जो शहर से थोड़ा सा बाहर हैं, उनके पास आबादी भी ना हो और लोग आसानी से वहाँ पहुँच भी सकें। ठीक है इमरान मलिक, प्लान क्या है कि जो बकरा मंडियाँ हैं और जो बड़े जानवर हैं ये सेपरेट मंडियाँ लगेंगी या जैसे हम पहले देखते हैं कि इकट्ठे ही होते हैं इसी तरह होगा? देखिए इसी तरह चूँकि इस साल जो है ईद कुर्बान को बड़ी दूर की निगाह से देखा जा रहा है और ये जो ईद कुर्बान है इसके ऊपर 16.5 लाख कुर्बानी के जानवर आने हैं इन 12 मंडियों में। 13.5 लाख के करीब जो है छोटा जानवर और 3.5 लाख के करीब जो है वो बड़ा जानवर आना है। टोटल 12 मंडियाँ हैं, 3 जोनों में ये मंडियाँ नहीं लगाई जाएंगी क्योंकि वहाँ पे सूटेबल प्लेस नहीं है, क्योंकि जिसमें अजीज़ भट्टी जोन आता है, शालामार जोन आता है, समनाबाद जोन आता है, बाकी जो 6 जोन है वहाँ पे सूटेबल प्लेस हैं, वहाँ पे रूरल इलाके हैं जहाँ पे पहले ही SOPs के तहत जो है वो मंडियों की जगह को देखा गया। वो ये नहीं है कि 2 कनाल 3 कनाल, एकड़ों में भी मंडियाँ मौजूद हैं। और सबसे पहले ये है कि एक सरकारी मंडी है जिसका नाम है शाहपुर कांजरा, उसके अलावा 11 मंडियाँ लगेंगी और इन पे जो है वो इस दफ़ा SOPs जो हैं वो आपके और किसी से ढके छुपे नहीं है, वो इसलिए कि हेल्थ एडवाइजरी के मुताबिक जो है वो शहर से जो है 2 किलोमीटर बाहर मंडियाँ लगाने का कहा गया है। अब इस बात पे जो है वो बाकायदा तौर पर निशानदेही की जा रही है, चूँकि इसमें तमाम लोग जो हैं वो मीटिंग्स में भी आते हैं, तो उनको बताया गया है कि लखुडे लैंडफिल साइट का जो एरिया है वो एक रूरल इलाका है, वहाँ पे जो है लोगों की गाड़ियां पार्क हो सकती हैं। कितनी दूर पार्किंग का सिलसिला होगा, वहाँ से 2 बंदे एक गाड़ी में आएंगे। उसके बाद मंडी के अंदर जो है तमाम आर्जी मंडियां, चूँकि इनके अंदर ही वाशरूम्स, इनके अंदर ही मॉस्क, इनके अंदर ही जो जानवरों के खाने पीने की जो उनकी ज़रूरत की चीज़ें, आड़तियों के लिए बैठने की, व्यापारियों के बैठने के लिए तमाम तर जो है शामियाने लगाए जाएंगे वहाँ पे। यानी ज़्यादा खुले इलाकों का जो है वो एहतमाम किया जा रहा है। और इस वाले से यही बात है कि पिछली ईद का नज़ारा जो है वो तमाम लाहौर ने देखा है और इस दफ़ा यही बार बार कहा जा रहा है कि बड़ी ईद के में जो है वो कुर्बानी के जानवरों को खतरनाक सूरत-ए-हाल से भी एहतियात करें, सबसे बड़ी बात। अली अब्बास साहब, हमें ये बताइए कि इंसानों के लिए तो हम SOPs की मुसलसल बात करें, क्या कोई जानवरों के लिए भी SOPs? जी बिल्कुल, देखें इसमें गवर्नमेंट बिल्कुल अलाइव है।
हेल्थ डिपार्टमेंट और सेक्रेटरी लोकल गवर्नमेंट काजी साहब ने बड़ी क्लियर कट SOPs बना दी हैं। हम हर मंडी में लाइव स्टॉक का 24/7 कैंप होगा, लाइव स्टॉक का भी होगा और हेल्थ का भी होगा, प्लस 1122 भी वहाँ होगी, प्लस जानवरों को आपकी बारी जैसे पहले होता था हाथ लगाने की इजाज़त नहीं होगी, उसकी बाकायदा SOP है, एक फासले से आप देख सकेंगे। फिर थोड़ा सा और आपकी मैं इजाफा करता चलूँ, मंडी के अंदर कोई भी जो खरीदार है वो मास्क के बगैर एंटर नहीं होगा। ये बिल्कुल एक क्लियर कट SOP बना दी गई है। 50 साल से ज़्यादा बड़े उम्र के लोगों को नहीं और छोटे बच्चों को भी नहीं इजाज़त होगी। 2 से ज़्यादा अफराद नहीं आ सकेंगे। अब की बारी हमने इन मंडियों में पार्किंग फैसिलिटी बनाई है और फिर जो सबसे अहम बात है ये टैक्स फ्री मंडी होगी। इसमें हम 1 रुपया भी चार्ज नहीं करेंगे, तमाम फैसिलिटीज़ गवर्नमेंट प्रोवाइड करेगी, जिसमें हेल्थ शामिल है, टेंटेज शामिल है, जनरेटर्स शामिल हैं। फिर जानवरों को पानी पीने की ज़रूरत है, आपने पूछा है, उसके लिए हम वहाँ खुरलियाँ और वहाँ स्पेशल बोरिंग करके वो अरेंजमेंट्स कर रहे हैं हमारी इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट। अली अब्बास साहब ये बताइएगा, क्योंकि पिछले दिनों जो हम स्क्रीन पे पिक्चर्स भी देखते रहे, आप लोगों ने भी हमें बताया कि जानवरों में भी फासला रखा जाएगा, इंडिविजुअल डिस्टेंसिंग जैसे हम देखते हैं, हाँ बिल्कुल ये बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपने किया है। आपकी बारी एक बाकायदा लेआउट मॉडल प्लान सेक्रेटरी लोकल गवर्नमेंट ने जारी कर दी है और आपकी बारी बड़े और छोटे जानवरों को अलग किया जाएगा, उनकी बाकायदा टेंटेज, उसके आगे फेंसिंग की जाएगी और इनको खुला फासले पे रखा जाएगा ताकि लोग आसानी से आ सकें, देख सकें और फिर खरीद सकें। अच्छा, मास्क, हैंड सैनिटाइजर ये जो आने वाले हैं उनकी जिम्मेदारी होगी या ये बिल्कुल उनकी जिम्मेदारी होगी, हम भी प्रोवाइड करेंगे, लेकिन हम उसके बगैर अंदर एंट्रेंस नहीं करेंगे। वहाँ स्टॉल मौजूद होगा, जो लेना चाहे वहाँ से ले ले, खरीद ले। जी हाँ, ठीक है। इमरान, SOPs तो बहुत अच्छे हैं, इम्प्लीमेंटेशन एक बहुत बड़ा चैलेंज है। मैं अली भाई की इस बात पे बड़ा ज्यादा हूँ कि जो जाए वो दूर से जानवर देखे और खरीद कर आ जाए। ये ट्रेडिशन है, किसको रोकेगा ये तो वक्त ही बताएगा। अभी मंडियां लगने दें, क्योंकि किसी ने कोई नहीं रुकना। क्योंकि इमरान मलिक मैदान में होंगे। इमरान मलिक तो हर वक्त काला कैमरा लेके इसकी क्रिटिसिज्म को हम तो बल्कि वेलकम करते हैं। आपके चैनल का भी शुक्रिया, क्योंकि आप हमेशा बुनियादी मसला उठाते हैं। देखें, ये एक ट्रेडिशन तो है, लेकिन अब हम एक वबा से लड़ रहे हैं। हमारी सर्विस में भी ये पहला मौका है कि हम खिदमत भी कर रहे हैं, अपने शहरियों को हमने बचाना भी है। तो अब हमने कभी तो उस ट्रेडिशन से निकलना है। अभी तो हम इस तरफ भी जा रहे हैं कि आइंदा हम कोशिश करेंगे लोगों को ये मैसेज दें कि ये जो जानवरों की स्लॉटरिंग होती है ये भी घरों की बजाय कोई कॉमन प्लेसेस हो वहाँ कर ली जाए और घरों में भी ना हो। इमरान मलिक, एक चीज भूल गए, काले कैमरे के साथ नीला माइक भी होता है और रेड कलर का भी माइक होता है दुनिया न्यूज़ का। और हम बाकायदा तौर पर आपसे बात इसलिए करते हैं कि शहरी हमसे पूछ रहे होते हैं कि हमें बताएं कि ये क्या करने जा रहे हैं। सही बात है। तो ये चीजें तो साथ साथ चलती रहेंगी अली भाई, मगर हर बार यही होता है कि जो हम अभी तक देख रहे हैं कि जो वहाँ पे सूरत हाल होती है, एक बारिश हो जाए तो उसके लिए अरेंज करना मुश्किल होता है। और आपके 10 दिन होते हैं, 10 दिनों में 2 बारिशें भी होती हैं, तो आपको पता है कहाँ से कहाँ बात चली जाती है। अब चूंकि ये आम हालात नहीं है, एमरजेंसी लगी हुई है और एक किस्म का हम ना कोरोना कोविड-19 से एक किस्म लड़ रहे हैं, सारे एहतियात कर रहे हैं, लड़ रहे हैं, इसका मतलब है। तो उसमें यही सूरत हाल आती है कि क्या व्यापारी जो हैं वो मास्क पहन ही रखेंगे सारा दिन, क्या उनकी क्या सूरत हाल, क्योंकि उधर रहने वालों की ज्यादा, अब वो ठीक होंगे तो बकरे भी ठीक होंगे और जो ग्राहक आएगा वो भी बच के चला जाएगा। क्या हम व्यापारियों के कोविड-19 के टेस्ट करवाएंगे, क्योंकि अभी चल रहा है मार्केटों में स्मार्ट सैंपलिंग का है, क्योंकि ज़रा इंतजामिया मुख्तलिफ बाजारों में करा रही थी, तो क्या मंडियों में भी होगा? ये ठीक बात है, ये वहाँ क्योंकि हेल्थ का कैंप मौजूद है, 1122 कल ऐड हुई है कि वो भी होगी, तो बिल्कुल ये हमने किया जाएगा। वैसे भी लोग आते हैं, बीमार हो जाते हैं, तो वहाँ बहुत ज्यादा उस हेल्थ कैंप पे वो यूज कोविड के हिसाब से। जी बिल्कुल, ये स्मार्ट सैंपलिंग का प्लान है, ये की जाएगी। बाकी उनका टेम्परेचर भी वहाँ चेक किया जाएगा और कोशिश करेंगे। देखें, कुदरती आफात आती हैं, मसाइल भी आते हैं, बारिश आती है, आप देखते हैं फौरी तो नहीं हो जाती, लेकिन एटलीस्ट गवर्नमेंट एजेंसीज लाइव हों, वहाँ मौजूद हों, काम कर रहे हो, तो लोगों को पता चलता है कि ये कर रहे हैं। तो कोशिश हम पूरी करेंगे। अच्छा इमरान मलिक, मुझे ये बताइए कि अभी गवर्नमेंट की जानिब से तो प्लान किया जा रहा है मंडियाँ लगाने का, लेकिन जो शहर में मंडियाँ छोटी छोटी लग चुकी हैं, उनका क्या मामला है, कौन कौन से इलाकों में है, वो बताइए। हमने कोई 3-4 दिन पहले निशानदेही की थी, 2 दिन पहले ये हरबंसपुरा का जो दाखिली रास्ता है वागे की तरफ से, जल्लो की तरफ से, वहाँ से गांव जो है रूरल एरिया, तो वहाँ से ना लोग आ जाते हैं अपने मौजों में, जितने उन्होंने जानवर पाले होते हैं
وہ پھر چھوٹی چھوٹی سوسائٹیوں کا 2-3 پلاٹوں کا رخ کرتے ہیں کہ خالی پلاٹ جہاں پہ ہے جس کا پلاٹ ہے اس کو تھوڑا سے پیسے دیں کرائے کے اور اسے کہیں کہ 15 دن کے لیے ہمیں منڈی لگانے دیں, اور یہ سلسلہ چل پڑا ہوا ہے. اور اس والے سے قائم مقام کمشنر دانش افضال نے جو ہے 144 سیکشن بھی ہے اس کے اوپر دفعہ لگی ہوئی ہے, مگر اس کے اوپر کریک ڈاؤن ہو رہا ہے. ہماری خبر کے بعد چونکہ میں نے بات کی تھی تو اسی دن سے کریک ڈاؤن ہونا شروع ہو گیا, مگر اس طرح سے نہیں ہو رہا جس طرح سے جانور آ رہے ہیں اور جو ان لیگل یہ کام ہو رہا ہے. چھوٹی چھوٹی منڈیاں لگ گئی ہیں اور یہ لگ اسی رہی ہیں کہ ابھی تک ان کی بڑی منڈیاں سامنے نہیں آ رہی. جیسے یہ بڑی منڈیاں سامنے آئیں گی یہی جانور آپ کو بڑی منڈیوں میں نظر آئیں گے. علی عباس صاحب یہ بھی ایک چیلنج ہے, یہ ٹھیک بات ہے, یہ آپ کی بڑی کلیئر ڈائریکشن ہے. ہر سال یہ آنکھ مچولی ہوتی ہے, لیکن آپ کی باری یہ ہے کہ کوارڈینیشن بہت اچھی ہے گورنمنٹ ڈپارٹمنٹس کی. پولیس, ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن اور MCL مل کے آپریشنز کر رہی ہے, ACs بھی کر رہے ہیں. یہ ٹھیک کہہ رہے ہیں, پرسوں انہوں نے جو بتایا اس کے اوپر فوراً دوڑیں لگی, ہم نے کیا تو اچھی بات ہے, اور یہ ہوگا بھی, اس کو ہم کریں گے کلیئر. جیسی 144 لگے گی پھر ہم مزید اس کے اوپر کارروائی تیز کر دیں گے. اچھا, اجتماعی قربانی کے حوالے سے کیا SOPs اجازت ہوگی اجتماعی قربانی؟ جی اجتماعی قربانی بالکل ہوگی, لیکن وہ SOPs فالو کریں گے. لاہور میٹ کمپنی میں بھی ہو رہی ہے, پھر لاہور میں بہت زیادہ فلائی ادارے ہیں جو کرتے ہیں, تو اچھی بات ہے, ان کو ہم مزید سپورٹ کر رہے ہیں. ٹھیک ہے. عمران ملک, اجتماعی قربانی بھی ایک بہت بڑا ہمارے یہاں. اس سے آگے چلتا ہوں. DC لاہور دانش افضال نے ایک پیکج بنایا ہے جو میرا خیال ہے آج یا کل جو ہے نا وہ اس کو کنفرم کر دیں گے, اور چیف سیکرٹری سے اپروول لینی ہے کہ جو پلینڈ سوسائٹیز ہیں جیسے LDA کی جو گلشن رابی ہے, گارڈن ٹاؤن ہے, ماڈل ٹاؤن ہے, جتنی بھی سوسائٹیز ہیں وہاں پہ نا تمام سوسائٹی کے جو صدور ہیں ان سے ملاقاتیں ہو رہی ہیں, اور وہاں پر جو ان کی گراؤنڈز ہیں کیونکہ پلانڈ ہوتی ہے تو وہاں پہ گراؤنڈ بھی آرام سے مل جاتی ہے, وہاں پہ یہ کوئی آؤٹ سورس کرنے جا رہے ہیں. تمام لاہور کے جو بڑے قصاب ہیں جن کے پاس زیادہ لوگ ہیں یہ 2 دن بکرا بھی رکھیں گے. فی دن کا کرایہ جو ہے بکرے کا کرایہ 500 روپیہ ہوگا اس کی, پھر اس کا ٹوکن دیں گے, اس کے کان کے ساتھ ٹوکن باندھ دیا جائے گا, اور وہ بکرا وہ 2 دن رکھیں گے, اور اس کو ٹائم دے دیا جائے گا کہ آپ نے اس ٹائم کے مطابق عید والے دن ہم سے یہ بکرا حلال کروانے اس ٹائم میں آنا. باؤنڈ کیسے کریں گے لوگوں کو؟ علی عباس صاحب پلاننگ تو بہت اچھی ہے, باؤنڈ کیسے کریں گے؟ لوگ تو اپنے گھروں میں جانور لے کے, بچے جب تک پھرے نا ان کو عید کا مزہ ہی نہیں آتا. بچے پھریں گے جی, یہ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. یہ پائپ لائن میں ہے, دیکھیں ابھی اس کی ہم اس عید پہ امپلیمنٹ کرتے ہیں یا اگلی پہ کرتے ہیں, لیکن ایٹ لیسٹ لوگوں کو میسج ضرور دیں گے کہ ہم نے آئندہ اس کے اوپر جانا ہے اور ہمیں جانا پڑے گا. ابھی اجازت ہے کہ جی ابھی تو ہے, جی گھروں میں جو ہے جی بالکل ہے. ابھی تو ہم کیونکہ یہ منڈیاں ہم نے 15 تک فعال کرنی ہے, 20 تاریخ سے بالکل فلو میں آ جائیں گی تاکہ جہاں باہر سے بیپاری ہیں آلریڈی لوگ آنا شروع ہو گئے. اچھا علی عباس صاحب, اب یہ بتائیے کہ جانور جو ہیں وہ شہر سے باہر سے خرید کے لانے ہیں, تو جو داخلی اور خارجی راستے ہیں وہاں پر کیا SOPs کا اہتمام ہوگا؟ لاہور کے جتنے انٹری پوائنٹس ہیں وہاں لائف سٹاک کا کیمپ لگ رہا ہے, وہ ڈاکٹرز اس کو باقاعدہ چیک کرتے ہیں. پھر جانوروں میں بھی جو کانگو یا جس طرح کی ہیں تمام بیماریاں چیک کر کے کلیئرنس کر کے پھر ان کو منڈیوں کی طرف بھیجا جاتا ہے. پلس اب کی باری ہم تھوڑا سا اس کو اور آگے لے جا رہے ہیں. مثلا اگر سگیاں بھر گئی ہے تو پھر ہم ان کو ڈائیورٹ کریں گے لکھو ڈیر کی طرف, اگر وہ آگے تو آگے اس طرح ہم کرتے کرتے تمام طرف لے کے جائیں گے تاکہ ایک جگہ سائزیبل جو ہم نے بنایا ہے اور لوگوں کے لیے آسانی بھی ہو. عمران ملک, یہ بھی تو SOPs میں تھا نا کہ جس گاڑی پر جانور کو لایا جائے گا اس کو بھی داخلی راستے پر خارجی راستے پر باقاعدہ طور پر ڈس انفیکٹ کیا جائے گا, تو وہ اتنا سارا جو ڈس انفیکٹ محلول ہوگا وہ کہاں سے آئے گا, اس کا بجٹ کون دے؟ دیکھیں سدرا بڑی اچھی بات کرے, اللہ کرے جیسے یہ SOPs تو بہت اچھے ہیں, ان کے اوپر عمل درآمد بھی, اور اگر یہ عمل درآمد ہو جائے تو پھر میرا خیال ہے کہ ہمارا پاکستان کا جو کورونا دوبارہ سر نہیں اٹھا سکتا, جو شہر لاہور ہے یہ ماڈرن اور ماڈل شہر میں گنا ویسے بھی جاتا ہے, اور SOPs پر عمل درآمد ہو جائے تو پھر سونے پر سہاگا ہو جاتا ہے. تو ابھی تو یہ سارے SOPs تو اس لیے گورنمنٹ بناتی ہے کہ ہم نے ان کے اوپر جو ہے فالو کرنا ہے, اور ان کو فالو اپ کرتے کرتے ہم نے اپنی منزل پر اختتام پذیر ہونا ہے. مگر اب کی صورتحال یہ ہے کہ جیسے ہی داخلی راستے پر یہ جانور آتے ہیں, لوڈ ہوتے ہیں, ٹرک بھرا ہوتا ہے, اس میں 30 35 50 جتنے بھی جانور ہوتے ہیں اس کے اوپر اسپرے کیا جاتا ہے. مگر اس اسپرے سے یہ ہوتا ہے کہ بعض جانوروں کو منہ کھر کی بیماری بھی ہو جاتی ہے, اور بعض جانور جو ہیں وہ کافی پرابلم میں بھی آ جاتے ہیں محکمہ لائف اسٹاک کے مطابق. مگر ابھی کی صورتحال یہ ہے کہ چونکہ ایمرجنسی ہے, ملک میں جو ہے وہ وبا پھیلی ہوئی ہے, تو اس والے سے ہر بندے کی کوشش ہوگی کہ ہم اس معاملے کو بڑی دور کی نگاہ سے دیکھیں تاکہ میں بھی بچ جاؤں, جو دیکھ رہا ہے وہ بھی بچ جائے, جو خریدنے آیا ہے وہ بھی بچ جائے. ابھی صورتحال یہی ہے کہ اس وقت آپ کے داخلی خارجی راہ سے شہر کے سگیاں ہیں, آپ کا راوی ہے, آپ کا رنگ روڈ ہے, آپ کا ٹھوکر نیاز بیگ ہے, ملتان روڈ ہے, اسی طرح یہ 5-6 داخلی خارجی راستے ہیں جہاں پر
क्विकली सर्विस जो है वो प्रोवाइड करने के लिए कैंपिंग करनी पड़ेगी, ताकि जितनी गाड़ियां अंदर आ रही हैं उनके नंबर। कोई कैंप्स लगेंगे, कौन कौन होगा कैंप पे? और सवाल जो मैंने इमरान से किया था वही आपसे है कि डिसइंफेक्ट तो किया जाएगा, लेकिन वो इतना सारा जो महलूल होगा ज़िला इंतजामिया बजट करेगी, पंजाब गवर्नमेंट देगी, कौन करेगा? ये मेट्रोपॉलिटन कॉर्पोरेशन ऑलरेडी लाहौर में डिसइंफेक्शन कर रही है। ठीक। और पूरी दुनिया में जितने मॉडर्न तरीकों से होता है हमने उससे ज्यादा लीड की है। 26 गाड़ियां हैं हमारी, जिसमें LWMC, हेल्थ डिपार्टमेंट, MCL, 1122 हम सब शामिल हैं, और वासा खास तौर पे। हमने 2 गाड़ियां जो बड़ी पाकिस्तान में हिट हुई हैं, फर्स्ट टाइम इन्वेंट की हैं, एक मिस्ट क्वीन और एक मिस्ट कैनन। उसकी आपके चैनल ने बड़ी, अब हमने एक लेटेस्ट एक छोटा रिक्शा तैयार किया है और एक बाइक तैयार की है। उसके अलावा पैदल चलने वाले लोग जो पीछे अपने वो स्प्रेज रखेंगे वो भी मौजूद होंगे। सेक्रेटरी लोकल गवर्नमेंट का अभी बड़ा डिटेल्ड मैसेज आया है कि तमाम मंडियों में डिसइंफेक्शन रेगुलर बेसिस पे होगी, इसमें हम बिल्कुल कमी नहीं आने देंगे। कैसे होगी? जानवरों पे क्या किया जाएगा? जानवरों के लिए एक सेपरेट होगा, वो हेल्थ डिपार्टमेंट लाइफ स्टॉक वाले करेंगे। बाकी एरिया को क्लीन अप करने के लिए हमारी टीम्स हर मंडी में डेडिकेटेड ऑफिसर्स बैठेंगे। ठीक। इमरान, व्यापारी कैसे हैंड सैनिटाइजर इस्तेमाल करेंगे? वो दूर दराज के देहात से आएंगे, ये आप फंस रहे हैं, ये बड़ा बुनियादी सवाल है। देखें वो भी इंसान है, हम भी इंसान हैं, तो करना पड़ेगा। शुरू में हर किसी को लगता था कि शायद ये 10 दिन बाद खत्म हो जाएगा, उनको समझाना ज्यादा मुश्किल होगा ना? वो नहीं समझेंगे तो उनका स्टॉल जो उन्होंने अपना लगाया बंद कर दिया जाएगा। ये बड़ी अच्छी बात है। वो इसलिए कि जानवर जो इतने लेकर आया है उसमें बेच के जाने हैं, और वो नहीं करेगा तो सबसे पहले इम्प्लीमेंटेशन भी उसके ऊपर ही होनी है। देखिए बाहर से कोई खरीदार आ रहा है, चले जी आपने उसको तो मास्क वगैरह अंदर नहीं आने दिया, मगर जो अंदर बैठा हुआ है उससे ना कुछ ले जाए, तो वो 100% ये होगा कि उसके साथ व्यापारी एक नहीं होता जिसने जानवर बेचना होता है, उसके साथ 3-4 जो हैं वो लोग मौजूद होते हैं, उनको भी इसके ऊपर इम्प्लीमेंट करवाना पड़ेगा। और मेरा ख्याल है कि उनके ऊपर ज्यादा होगा, क्योंकि वहां पे एक कैंप नहीं लग रहा, वहां पे पुलिस का कैंप होना है, वहां पे हेल्थ 1122 LWMC का, वासा का, इसके साथ साथ MCL का, ज़िला इंतजामिया का 8-10 कैंपर और मुतलका जोन्स के कैंप होने हैं। वहाँ पे बाकायदा जो है वो बार बार ऐलानात हो रहे होने हैं, वहाँ पे पूरा एक फंक्शन होना है। और इस अवेयरनेस कैंपेन के हवाले से अली अब्बास साहब हमें बताइए, क्योंकि अवेयरनेस कैंपेन बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि ये हमारे जो देहात के कस्बों के लोग हैं बड़े सादा हैं। हम लोग यहाँ पर प्रोग्राम कर करके अभी तक जो लाहौर में बसने वाले हैं उनको नहीं समझा पाए, वो समझ नहीं रहे, वो लोग तो बिल्कुल मानने को तैयार नहीं होते। देखें जो आज मैं आपके पास बैठा हूँ ये उसी का हिस्सा है। ठीक। उसके अलावा गवर्नमेंट ने डिसाइड किया है, हम बहुत ज्यादा तौर पे बैनर्स और फ्लेक्सेस लगा रहे हैं, और उसके अलावा क्योंकि ये लोग ज्यादा पढ़े लिखे नहीं हैं तो हर सेक्रीफिशियल एनिमल पॉइंट पे हम बहुत एक्सीलेंट साउंड सिस्टम लगा रहे हैं, और 24 आवर्स उस पर डेडिकेटेड टीम बैठेगी जो अनाउंसमेंट करेगी और उनको कहेगी आप अपना मास्क लगाएं, वो करें। फिर हम कैमराज लगा रहे हैं, इसको हम पूरा मॉनिटर कर रहे हैं। कोशिश हमारी है, बाकी हम अल्लाह से दुआ करते हैं हम कामयाब हों। चले जी, बेस्ट ऑफ लक हमें कहते हैं। कैमरास भी लगेंगे, पहले भी लगते हैं। देखिए मेरे अभी एक दोस्त है, उनका मैसेज आया है, उसने कहा जी सो ट्रू, ये तो वक्त बताएगा, मगर फ्रैंकली स्पीकिंग ऐसा तो कुछ भी नहीं होना। तो ये मैसेज है अली साहब, देखें वो देख रहे हैं तो मैसेज भी कर रहे हैं, मगर होता तो ऐसे ही है। इनको सलाम भी करते हैं, ये भी मौजूद है, मैं भी मौजूद हूँ। लाहौर के 12 पॉइंट्स पे लगेगी, लाहौरिये निकलेंगे, देखेंगे, उनको सहूलत भी देंगे। कोई बात है तो आप मौजूद हैं, फौरन हमें वो पॉइंट आउट करते हैं। अच्छा, हमें ये बताइए कि अब ये जो खिलाफ वर्जी होगी, जो व्यापारी करेंगे या फिर लोग आने वाले करेंगे, फिर उनके खिलाफ क्या कार्रवाई होगी? देखें इस पे लॉ हमारा बड़ा क्लियर है, हमारे इन्फोर्समेंट इंस्पेक्टर्स मौजूद हैं, उसके अलावा 144 इम्प्लीमेंट हुई है। जो भी कार्रवाई होगी उसके मुताबिक हम लीगल एक्शन लेंगे, कहीं भी वॉयलेशन। मैं एक और बात पूछना चाहता हूँ कि अली साहब, ये जब जानवर बीमार होता है तो उसके हमारे लिए तो एम्बुलेंसेस वगैरह मौजूद हैं, तो अब उनके लिए भी बना दी गई हैं, तो क्या जानवर को भी एम्बुलेंस में लेकर जाया जाएगा कि उसको बेचारे को ऐसे खींचातानी के साथ? देखें ये तो इस्लाम और हमारे दीन में है कि इनसे भी उतना ही प्यार करो। एम्बुलेंसेस भी मौजूद हैं, हम खुद भी मौजूद हैं, फिर डॉक्टर्स भी मौजूद हैं, इसकी पूरी केयर होगी। वेटनरी एक्सपर्ट? जी वेटनरी एक्सपर्ट, ये लाइफ स्टॉक डिपार्टमेंट, तमाम स्टॉक लगे होते हैं। ठीक। इमरान, हमें ये बताइए कि ये मंडियां जो हैं वो प्लान क्या है कि कब तक फाल हो जाएंगी, कितने दिन पहले या फिर? अच्छा, मेरे नज़दीक तो आज जो तारीख है वो आपके सामने ही है। हाँ। तो अभी तो वहाँ पे काम चल रहा है, अभी ये बहुत दिन रात भी काम कर लेना तो वहाँ पे इनको 17-18 तक जाना पड़ना है। जब मेरी डीसी लाहौर से बात हुई, उन्होंने कहा कि कम अज कम 21 तारीख को जो है मुकम्मल फाल नजर आएंगी आपको, वहाँ पे जानवर भी नजर आएंगे। अभी चूंकि इनके मसाइल ये होते हैं कि रूरल इलाका होता है, वहाँ पे आपको कोई भी चीज
ملتی نہیں ہے، خود سے کرنی پڑتی ہے. وہاں پہ آپ کو بجلی بیٹھے بیٹھے نہیں مل جانی، وہاں پہ جنریٹر لگنے ہیں، وہاں پہ کھلیاں بننی ہیں، وہاں پہ انہوں نے موٹریں لگانی ہیں، بور کرنے ہیں، وہاں پہ شامیانے لگانے ہیں، اور ہر چیز کی اب مانیٹرنگ یہ ہو رہی ہے کہ ایک جو شامیانہ لگا ہے جس میں 50 جانور ہیں. جی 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 ایگزیکٹلی آپ یہی کہیں جنگل میں منگل ہوگا، بھی جنگل میں منگل ہوگا. اور یہ کرنے کے لیے پورا پیچھے دماغ لگے ہوتے ہیں، تمام لوگوں کے حشر نشر ہوئے ہوتے ہیں. کیونکہ مجھے تو پتا ابھی تو یہ بالکل لگ رہے ہیں کہ اسٹوڈیو میں بیٹھے ہوئے ہیں، تو ان کے ساتھ اب یہ جو 10-15 دن گزرنے ہیں نا، یہ بار بار آپ کو منڈی میں نظر آنے ہیں، اور وہاں پہ کھڑا نہیں ہوا جاتا کیونکہ آپ کو پتا ہے تمام جانور بھی ہوتے ہیں اور حبس کا ہوتا ہے، اور ویسے پنکھے نہیں لگے ہوتے جس طرح پنکھے ہونے چاہیے، کیونکہ گرمی اور حبس کا سب سے یہ والا مہینہ ہے، اس میں اسپیل آ رہا ہے پھر دوبارہ سے بارشوں کا، اور اس کو بھی یہ مد نظر رکھیں گے کیونکہ ان کے اس میں SOPs میں شامل ہوگا کہ جس دن بارش ہونی ہے کس طریقے سے ہم نے اپنے آپ کو مینٹین کرنا ہے، کیونکہ بارش والے دن بارش ہوگی تو کیا ہوگا یہ بتائیے. دیکھیں یہ نیچرل ہے، بارش بھی ہوگی، ہوائیں بھی چلیں گی، ہم ٹرینڈ ہیں، ہماری ٹیمیں موجود ہیں وہاں، کریں گے، ہم نے ڈی واٹرنگ سیٹس بھی رکھے ہیں، لیکن تھوڑی سی تکلیف بھی ہوتی ہے، لیکن نیچرل بات ہے، عوام بھی بڑی سمجھدار ہے. اور پلس یہ ہے کہ خدمت خلق ہے، ہم بھی اسی شہر کے باسی ہیں، ہم کیوں نہیں کریں گے. ساری ٹیمیں موجود ہیں، انجینئرز موجود ہیں، وہ سارا ہم کریں گے. اور بارش کی SOPs ہمارے پاس ہیں، ہمیں میٹ آفس سے ڈیلی رپورٹ آ جاتی ہے اور اس کی ہم نے ایڈوانس تیاری کر لی. ڈیڈ لائن کیا ہے کہ کس دن سے منڈیاں ہر صورت فعال ہونی ہے؟ یہ 15 سے ہم نے کر دینی ہے، اور بالکل ایکٹیو جو ہے یہ 17-18 تک، یہ ٹھیک فرما رہے ہیں، لیکن 15 سے ہم لگا دیں گے، اور بیپاری بھی 20 تاریخ سے آنا شروع ہو جائیں گے. پلس یہ بیپاری لاہور میں بہت زیادہ جانور آتا ہے، باقی لاہور میں ان کا کانفیڈنس ہے کہ یہاں کی ایڈمنسٹریشن فعال ہے، پلس ہم جو ان کو فیسلٹیز دیتے ہیں، لائٹ کی، پانی کی، ٹینٹیج کی، فری آف کاسٹ فیسلٹی دیتے ہیں، اس کو وہ بہت زیادہ اویل کرتے ہیں. اس کا مطلب ہے جو آ جائے اپنے جانور لے کے اس کو جگہ ملتی جائے. جی بالکل، اس کو ویلکم کرتے ہیں. اچھا، یہ منڈیاں جیسے جس منڈی میں انتظامات مکمل ہو جائیں گے اس کو فعال کرتے جائیں گے، یا پھر سب کو ایک ہی بات؟ یہ ہماری پورے لاہور میں ڈیڈیکیٹڈ ٹیمز ہیں، 9 ہمارے ایکسینز ہیں، ہر منڈی میں وہ کام کر رہے ہیں، ہمارے ریگولیٹری آفیسرز کر رہے ہیں، ساروں کو ہم ایک ٹائم پہ فل بوم پہ افتتاح کریں گے. ٹھیک ہے علی عباس صاحب، دیکھنے والوں کو کیا پیغام دیں گے؟ دیکھنے والوں سے یہی ریکویسٹ ہے کہ اس میں بڑی کلیئر کٹ ہماری SOP موجود ہے، آپ اپنی بھی کیئر کریں، ہمیں بھی خدمت کا موقع دیں، ماسک کو ضرور پہن کے آئیں، اور چھوٹے بچوں کو مت لائیں، اور خاص طور پہ جو بزرگ افراد ہیں ابو دی ایج جو 50 ان کو بالکل لے کے نہیں آنا. ٹھیک ہے. عمران ملک، مہنگائی کا طوفان سننے میں آ رہا ہے کہ اس بار بقرہ عید پہ جو قربانی کے جانور ہیں وہ بھی بہت مہنگے ہونے والے ہیں. قربانی کے جانور تو مہنگے ہوں گے، آپ کا ہیرو بھی بک جائے گا، آپ کا جو ہے وہ تمام تر جو جانور ہیں وہ بھی بک جائیں گے، مگر اس کے بعد جو قصابوں نے چھڑیاں مارنی ہیں، وہ قصابوں کے جو ریٹ جانے ہیں وہ زیادہ تر پرابلم آتی ہے، کیونکہ بندہ جانور تو اپنے استطاعت کے مطابق خرید ہی لیتا ہے، مگر اس کا ذہن ہوتا ہے کہ ایک چھوٹا بکرا ہے تو اس کے لیے وہ 2000 روپیہ مانگے گا، مگر وہ 5000 روپیہ جب مانگتا ہے تو وہ بڑی پریشانی کا سامنا کرنا پڑتا ہے. ملک، آپ ہمارے پروگرام میں شامل ہوئے. سید علی عباس صاحب، آپ کا بھی بہت شکریہ. ضلع انتظامیہ کے لیے تو ایک بڑا چیلنج ہے، لیکن ساتھ ہی ساتھ مجھے اور آپ کو اچھے شہری ہونے کا ثبوت دینا ہے، SOPs پر عمل درآمد ضرور کرنا ہے تاکہ بقرہ عید ہمارے لیے اچھی خوشیاں لے کر آئے اور اچھی یادیں ہی چھوڑ جائے. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.